बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। आए रोज़ कोई ना कोई ऐसा दावा, कोई ना कोई ऐसी बात सामने आ रही है जो इमरान खान और ताकतवर हलकों, या फिर बिलखुसूस अगर हम डायरेक्टली बात करें तो इमरान खान और पाकिस्तान की फ़ौज के सिपह सलार जनरल आसिम मुनीर को आमने सामने ला खड़ा करने के लिए काफ़ी होती हैं। और जलती पर तेल का काम भी हो रहा है। अब आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर का तख्ता उलटने की साजिश, और इस साजिश में कौन कौन से साबिक जर्नैल रेडार पर हैं, जबकि साबिक कोर कमांडर लाहौर सलमान फयाज़ गनी के हवाले से भी खबरें हैं। और इस वक्त मौजूदा GHQ में मौजूदा लीडरशिप के अंदर कौन सलमान फयाज़ गनी को सपोर्ट कर रहा है या कौन उनकी पुष्ट पनाही कर रहा है, इस हवाले से एक बहुत बड़ा दावा सामने आया है। इमरान खान और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पर ये एक मलबा गिराया गया है और इस वक्त एक जाल बिछाया जा रहा है, और ये कोई नया नहीं है। जनरल आसिम मुनीर ने जिस दिन अपने ओहदे का हलफ उठाया, कमान संभाली, उस दिन से लेकर आज के दिन तक मार्केट में लातदाद थ्योरीज, लातदाद नैरेटिव्स, लातदाद बयानिए और इस तरह की इनसाइड डिटेल्स ऑन पर्पज़ लीक की जाती रहीं। इनका मकसद सिर्फ एक ही था कि किसी भी सूरत इमरान खान और ताकतवर हलकों के दरमियान ताल्लुकात ठीक ना हो सकें। नाज़रीन इकराम, एक चीज़ याद रखिएगा, मैं नून लीग और पीपल्स पार्टी के एक हामी सहाफ़ी की बात सुन रहा था, और जैसे सच ज़ुबान पर आ ही जाता है तो उसमें वो कह रहे थे कि ये सारे इकट्ठे थे, अब ये इकट्ठे नहीं होंगे। अब ये सारे के सारे इकट्ठे तो हुए, लेकिन इनका दुश्मन इमरान खान नहीं था, इनका दुश्मन कोई और था, और इन्होंने उस दुश्मन को कमज़ोर कर लिया और इमरान खान को भी कमज़ोर किया। इन्होंने इमरान खान और अपने असल दुश्मन को लड़वा दिया। अब इनके कहने का मतलब क्या है, ये सबको पता है कि ये किस तरफ को बात कर रहे हैं। तो इमरान खान और ताकतवर हलकों को कमज़ोर करने के लिए ये लड़ाई करवाई गई है। मैं बहुत दफ़ा पहले भी बता चुका हूँ कि गौर करें कि ये लड़ाई किसके मफाद में है। तो इमरान खान और ताकतवर हलकों को कमज़ोर करने के लिए ये लड़ाई करवाई गई है। मैं बहुत दफ़ा पहले भी बता चुका हूँ कि गौर करें कि ये लड़ाई किसके मफाद में है। अगर स्टेक होल्डर ये समझ जाएं तो फिर लड़ाई ख़त्म हो जाए। जनरल आसिम मुनीर जब DG ISI थे तो उनके हटाए जाने के हवाले से भी बहुत सी थ्योरीज़ और बहुत सी बातें मार्केट में हैं। फिर जब जनरल आसिम मुनीर आर्मी चीफ बन रहे थे, उन दिनों जनरल फैज़ हमीद और उनके ग्रुप पर यह इल्ज़ाम आयद किया जाता है कि उन्होंने नादरा से रिकॉर्ड निकलवाया जनरल आसिम मुनीर के अहल खाना का, फिर उसे FIA के इमिग्रेशन के साथ मैच करके उनकी फैमिली की कुछ ट्रैवल हिस्ट्री को पकड़कर सऊदीया को दिखाया गया और उन्हें बताया गया कि ये शिया वगैरह, इस तरह का कोई इल्ज़ाम था, और ये डॉट्स भी इमरान खान के साथ कनेक्ट किए जाते हैं। हेल्दी कंपटीशन होना चाहिए। टॉप जर्नैलों की ख्वाहिश होती है कि मुल्क की खिदमत कर लें, लेकिन अगर कोई फाउल प्रे करता है, जैसे आप जनरल फैज़ हमीद पर इल्ज़ाम लगाते हैं, तो उसकी मजम्मत करें, लेकिन इसको इमरान खान के साथ कनेक्ट करके उन्हें मुलविस करना ये गलत है। नाज़रीन इकराम, अब फ़ौज में 9 मई के इंतहाई अफसोसनाक वाक़यात हुए। अब उस तनाजुर में इमरान खान के पीछे बाउंस बैक करवाने वाले, यानी इमरान खान के पीछे वो लोग कौन हैं, इसकी भी इन्वेस्टिगेशन चल रही है, और 9 मई के हवाले से भी इन्वेस्टिगेशन चल रही है, और कौन कौन इमरान खान को सपोर्ट करता रहा, इस हवाले से भी दावा सामने आ रहा है। एक सहाफ़ी हैं जिन्होंने ये दावा किया है, असद तूर। उनका कहना है कि 4 सीनियर रिटायर्ड जनरल्स पूरी तरह एक्टिव थे पूरे तरह से प्लॉट बनाने में। सलमान मसूद जो द नेशन के एडिटर हैं और न्यूयॉर्क न्यूज़ के टाइम्स के पाकिस्तान में कॉरेस्पॉन्डेंस हैं, उन्होंने भी इस तर्ज पर इशारों के नायों में एक ट्वीट की थी जो बाद में डिलीट की। अब इस दावे को ना सिर्फ एक मरतबा फिर रीसर्फिस करवाया गया है, बल्कि इस दावे में उन 4 जर्नैलों के नाम भी सामने आए हैं। मैं ये भी आपके सामने रख देता हूं, और ये पूरे का पूरा क्लेम किया है, इस क्लेम के पीछे अज़ाइम क्या हैं वो भी डिस्कस कर लेते हैं। ज़ाहिर है हर क्लेम के पीछे कोई ना कोई बड़ा मकसद होता है, और वो बड़ा मकसद इन तमाम तर सहाफ़ियों का जो हर दूसरे दिन दावे करते हैं उन्हें भी समझने की कोशिश करेंगे। दावा किया जा रहा है कि इमरान खान की वापसी और चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ का तख्ता उलटना था, इन 4 जर्नैलों का ये प्लान था, और इसमें फार्मर कोर कमांडर लाहौर फयाज़ सलमान गनी, उनके कोर्ट मार्शल का फैसला भी हो चुका है। उन पर चार्जेस क्या हैं,
اب ان پر فیصلے کے باوجود کورٹ مارشل کی کارروائی کیوں نہیں چل رہی، ان کی فائل کہاں پھنسی ہے، اس حوالے سے ایک حاضر سروس ٹاپ کے جرنیل پر بھی الزام لگا ہے، اور یہ الزام بھی اسی صحافی کی جانب سے لگایا گیا ہے۔ فوجی جرنیل تنصیبات پر حملے پلانٹڈ تھے، ان کے مطابق یہ ملٹری لیڈرشپ کو پتہ چل چکا ہے، فوج کے اندر سے لوگوں پر ریلائی کیا جا رہا تھا کہ جب اٹیکس ہوں گے تو لوگ اپنے آرمی چیف پر عدم اعتماد ظاہر کریں گے، ایک چین آف ری ایکشن ہوگا اور ایک سیریز چل پڑے گی۔ جنرل عاصم جو اس وقت ملک سے باہر تھے جب یہ واقعات ہوئے، انہیں وہیں رہتے ہوئے یہ کنوے کر دیا جاتا کہ آپ چیف آف آرمی سٹاف نہیں رہے اور آپ وہیں رہیں اور پاکستان نہ آئیں، یا پھر یہ کہا جاتا کہ ایک ایکٹنگ چیف آف آرمی سٹاف بنا دیا گیا ہے، آپ واپس آئیں اور طریقے سے اپنا عہدہ چھوڑیں۔ یہ اس وقت رپورٹ کیا جا رہا ہے۔ اب یہ دعویٰ کر رہے ہیں کہ فوج کے اندر سے لوگوں نے انفارمیشن دی، انہوں نے میپس دیے، انہوں نے لوکیشنز پن پوائنٹ کر کے دیں کہ آپ نے یہاں پہنچنا ہے۔ انہوں نے ان چاروں کے نام بھی دیے ہیں۔ سلمان مسعود نے تو اس خبر کو ڈیلیٹ کر دیا تھا، مگر اب یہ دے رہے ہیں اور بتا رہے ہیں کہ ایک جنرل فیض حمید تھے اور یہ ان سے وعدہ کیا گیا تھا کہ آپ کو ڈی جی آئی ایس آئی بنایا جائے گا، پریزیڈنٹ آف پاکستان بھی بنایا جا سکتا ہے۔ ویسے ڈی جی آئی ایس آئی کے حوالے سے میں آپ کو بتا دوں کہ اس کے لیے حاضر سروس جرنیل ہونا ضروری نہیں ہے، پرائم منسٹر کا اختیار ہوتا ہے، وہ کسی بھی سویلین یا ریٹائرڈ بندے کو بھی لگا سکتا ہے۔ بے نظیر بھٹو نے ایک ریٹائرڈ بندے کو لگایا تھا تو اس کی نظیر موجود ہے۔ خیر، جنرل فیض حمید کے علاوہ جنرل احمد شجاع پاشا اور جنرل ظہیر الاسلام یہ آرکیٹیکٹ تھے مشن عمران خان کے، اور یہ عمران خان کو سیو کرنے کے لیے میدان میں آئے۔ اب اسد طور یہ کہہ رہے ہیں کہ جنرل اظہر عباس کا نام بھی آ رہا ہے، اور وہ بھی امیدوار تھے، ان کا نام بھی اس لسٹ میں تھا جب جنرل عاصم منیر آرمی چیف بنے۔ جب جنرل عاصم منیر آرمی چیف بنے تو دو جرنیلوں نے اپنے عہدے سے الگ ہونا مناسب سمجھا اور ارلی ریٹائرمنٹ لی، ان میں ایک جنرل فیض اور دوسرے جنرل اظہر عباس تھے۔ تو ان کے حوالے سے یہ دعویٰ آ رہا ہے تو یہ کہتے ہیں کہ انہوں نے اپنے ذرائع یوز کیے۔ ظاہر ہے یہ مختلف پوسٹوں پر رہے ہیں تو بہت سی جگہوں پر ان کے جونیئرز بھی تھے، تو سلمان مسعود کے بعد یہ دوسرا کلیم ان صاحب کا آیا ہے۔ اب اس وقت کور کمانڈر لاہور سلمان غنی جو تھے، ان کے حوالے سے کہا جا رہا ہے کہ ان پر چارج شیٹ یہ ہے کہ 9 مئی کو جب موب آ رہا تھا تو انہیں کنوے کیا گیا کہ ایک جتھا آ رہا ہے، آپ ان کے خلاف کارروائی کریں۔ اب سابق کور کمانڈر لاہور پر الزام یہ عائد کیا جا رہا ہے کہ یہ گھر سے آفس بھی نہیں گئے، کمانڈ اینڈ کنٹرول یہ دیکھ نہیں رہے تھے، کیونکہ آفس جاتے تو یہ چیزیں دیکھتے۔ ان کے گھر پر جب موب آیا تو پھر بھی یہ اپنے گھر بیٹھے رہے، انہوں نے کچھ نہیں کیا، اور خود ہی انہوں نے سیکیورٹی کے لوگوں کو کہا کہ پیچھے ہٹ جائیں، انہیں آنے دیں، یہ ہمارے اپنے لوگ ہیں، میں ان سے بات کر لوں گا۔ اور جب موب اندر آیا تو انہوں نے ان کی بات بھی کی اور وہاں جو موجود جتھے تھے انہیں اجازت بھی دی، اور یہ اپنے گھر کے پچھلے رستے سے چلے گئے۔ اب ان پر یہ الزام ہے کہ ان کا کورٹ مارشل کیا جانا ہے، انہوں نے اپنے گھر کی بھی حفاظت نہیں کی اور آرڈرز اوبے نہیں کی، اور یہ تحقیقات بھی ہو رہی ہیں کہ کہیں یہ ملی بھگت سے تو نہیں کیا گیا۔ یہ کہہ رہے ہیں کہ کورٹ مارشل کی کارروائی ان کی رکی ہوئی تھی، فائل پھنسی ہوئی تھی اور پھنسی ہوئی ہے، اور کورٹ مارشل کیو ایم جی کرتے ہیں، یہ سینئر ترین لیفٹیننٹ جنرل ہوتے ہیں۔ جنرل عاصم منیر بھی اس عہدے پر رہ چکے ہیں، یہ ہوتے ہیں کوارٹر ماسٹر جنرل۔ اس وقت جنرل محمد علی وہ کیو ایم جی ہیں۔ تو اسد طور یہ الزام لگا رہے ہیں کہ جنرل محمد علی کا بھی اس میں کوئی کردار ہو سکتا ہے۔ ناظرین اکرام، مجھے سمجھ نہیں آتی کہ یہ کس طرح اس طرح کی باتیں کر لیتے ہیں پاکستان کی ملٹری کے بارے میں، پاکستان کی ملٹری کے جو حاضر سروس افسران ہیں ان کے بارے میں۔ چلیں، ریٹائرڈ لوگوں کے بارے میں تو ان کے جھاکے کھلے ہوئے ہیں، مگر ایسا دعویٰ بڑا الارمنگ ہے۔ میرے خیال میں یہ ایک پری پلانڈ ہے اور سارا ملبہ عمران خان پر ڈالنے کی کوشش ہے، ایک نیریٹو بنانے کی کوشش ہو رہی ہے، اور یہ نیریٹو بنا بھی چکے ہیں، اور یہ پورا ٹولہ اس میں ملوث تھا کہ عمران خان جیسے ہی اقتدار میں آئے وہ جنرل عاصم منیر کو سیک کر دیں گے۔ عمران خان نے اس حوالے سے وضاحت بھی دی کہ میرا کوئی ایسا ارادہ نہیں ہے۔ تو یہ وہ کمیونیکیشن گیپ ہے جسے ایکسپلائٹ کیا جاتا ہے۔ پیپلز پارٹی کچھ بتاتی ہے، نون لیگ کچھ کہتی ہے، وزیر اعظم کچھ بتاتا ہے، اور اوپر سے صحافیوں کا ایک پورا ٹولہ ہے
जो नैरेटिव बिल्डिंग का काम करता है कि किसी भी सूरत ताल्लुकात ठीक ना हो सकें। तो ये चार्जशीट दरअसल इन 4 जर्नलों पर नहीं है, ये चार्जशीट जनरल सलमान फयाज़ गनी पर नहीं है। मैं समझता हूँ कि ये बाकायदा एक एफ़र्ट की जा रही है कि किसी सूरत मुल्क में हालात ठीक ना हो सकें और तसादुम की राह हमवार हो। तो ये चीज़ें मुल्क के लिए बड़ी ख़तरनाक हैं। सारे स्टेक होल्डर्स को कुछ रिस्टेंट का मुजाहरा करना होगा, कुछ ना कुछ लचक दिखानी होगी ताकि ये मुल्क आगे बढ़ सके। तो नाज़रीन इकराम, आपकी इस वीडियो के हवाले से क्या राय है? आप अपनी राय का इजहार कमेंट सेक्शन में ज़रूर कीजिएगा।